बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, अंबर नाफ ने अपना एक वीडियो जो है वो अपलोड किया है जिसमें उसने बताया कि भाई उसके शौहर हो गए नाराज़। अच्छा, यहाँ पर थंबनेल पढ़ के तो पता नहीं, मैंने भी सोचा कि क्या अब इसने ऐसा भंड मारा है जिस पे जो है इसके हस्बैंड नाराज़ हो चुके हैं। लेकिन ये फ़र्स्ट टाइम मुझे अंदाज़ा हुआ कि यार ये जो थंबनेल बनाया और फिर रियलिटी में हमने चेक किया तो यहाँ बहुत कुछ हमें डिफरेंट नज़र आया। यानी कि थंबनेल जिस तरीके से उसने मेंशन किया था, एक्चुअल स्टोरी उसके बिल्कुल उलट हुई है। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको बताऊँ, सबको पता है ये चीज़ कि अंबर की शाहज़ेब से जब शादी हुई थी तो उसके उसी वक्त हमने देख लिया था कि काफ़ी कंजूस लोग हैं। और देखिए, मियाना रवि से चलना एक अलग चीज़ है और एक चीज़ है कि बिल्कुल इंसान हाथ पे हाथ धरा बैठे रह जाए और वो ये देखे कि हाँ यार, यहाँ इनकी वीकनेस है तो यहाँ फ़ायदा उठाओ और ख़ामोश होकर बैठ जाओ और सिर्फ फ़ायदे लेते रहो। और ये चीज़ें अंबर की शादी में प्रॉपर दिख गई थी, चाहे लोग बोलें ना बोलें, चाहे इनको बुरा लगे। लेकिन ये फैक्ट है कि जब अंबर की शादी हुई थी तो इंगेजमेंट तो पता नहीं कब हो गई होगी इसकी, लेकिन जो है निकाह से लेके टिल रुखसती और उसके बाद जितनी भी दावतें हुई वहाँ ये सब कुछ दिख गया कि अंबर का जो ससुराल है और शौहर है यह काफ़ी कंजूस हैं और चालाक भी हैं, काफ़ी समझदार भी हैं। अब यहाँ पर कुकिंग शबाना ने तो बेतहाशा जितना वो कर सकती थी उन्होंने की, शॉपिंग की, चीज़ें दी, इसके अलावा जहेज़ दिया और बाकायदा लिस्ट बनती थी जहेज़ की। अब वो उन्होंने चाहे कराची से ना लिया हो, चाहे कुछ हैदराबाद से लिया हो, कुछ कराची से भी लिया। मेजर उन्होंने फ़र्नीचर वगैरह हैदराबाद से लिया था क्योंकि ख़ुद उन्होंने कहा कि फ़र्नीचर टूट वूट ना जाए। अच्छा चलो, ये मैं एक्सेप्ट करती हूँ कि यहाँ तक का सिलसिला हो गया। अब जब इन्होंने मेहंदी में, शादी में, वलीमे में जितने चाहे वो जोड़े हों, चाहे उसमें जो गिव एंड टेक और भी चीज़ें होती हैं, वो सब कुछ भी कुकिंग विद शबाना की तरफ से हुआ। लग रहा था किसी डमी से शादी कर रही है। यानी कि मेहंदी में केक है, मिठाई है, वो सब यही कर रहे थे, वहाँ चुप बैठे हुए थे वो लोग। और उस वक्त इस चीज़ पे काफ़ी लोगों ने गॉसिप की, काफ़ी डिस्कशन भी हुई, लेकिन शाहज़ेब लोगों पे कोई असर नहीं हुआ। और ज़ाहिर है कुकिंग विद शबाना उस वक्त कमेंट्स वगैरह तो इतनी नहीं पड़ रही होंगी, वो भी बेटी की शादी में मगन थी, लेकिन बहुत कुछ उन्होंने फ़ील कर लिया था। लेकिन अब क्या कर सकते हैं, शादी भी उन्होंने खुद ही की। तो यहाँ पर अब जो कॉन्टैक्ट लेंस की बात आई और उस पर शौहर साहब नाराज़ हो गए, तो मैं ये कहती हूँ जब अंबर जो है, चाहे वो ज़बान दराज हो चाहे कुछ भी हो, उसने बहुत मिस्टेक्स भी की हैं, फैटल एरर भी किए हैं, वो बात बहुत क्या कहते हैं पैनिक भी हुई, उस बात की बदनामी भी हुई। लेकिन फिर कहते हैं ना, विद द पैसेज ऑफ टाइम सारे बड़े बड़े तूफ़ान जो है वो दब जाते हैं। इसी तरीके से अंबर की लाइफ नॉर्मल एक सिचुएशन पे आ गई। लेकिन क्या है, अंबर वर्किंग लेडी नहीं है, लेकिन फिर भी अंबर घर बैठे बैठे इतना कमा रही है कि जो बेचारी लेडीज़ जो जाती हैं बाहर जाके कमाती हैं उनको कुछ भी नहीं मिलता इसकी अगर इनकम देखी जाए। 19 आवर्स में 62,000 व्यूज़ हुए हैं सिर्फ अभी, जबकि ज़ाहिर है सहरी और इफ्तारी के टाइम की वजह से लोग इतनी वीडियोज़ नहीं देखते। अब सोचने की बात है कि इतनी कमाऊ खाऊ बहू मिल गई, इतना सारा जेव लेकर आई, फिर बैठे बैठे उसने इतना अच्छा नया घर भी ले लिया, उसको रेंट पे दे दिया, उसका रेंट भी आता है, सोलर सिस्टम लगवा लिया घर में, फिर अब डेफिनेटली अनकरीब वो गाड़ी भी ले लेगी। अब इतना सब कुछ अगर आपको मिल रहा है तो आपको क्या समझना चाहिए कि क्या कहते हैं, मुझे तो सोने की चिड़िया मिल गई। अच्छा, यहाँ पर समझा तो जा रहा है कि सोने की चिड़िया मिल गई, लेकिन सोने की चिड़िया को जब आप चिढ़ा देंगे तो सोने की चिड़िया जो ना फिर आपको चोंच मारेगी ज़ोर से। देखिए, जब वो मेहनत करती है, कुछ भी है, वीडियो एडिट वगैरह करती है तो खुद ही करती होगी ना। अब वो पहले अकेली थी, अब वो संभाल रही है इब्राहिम को भी, अपने काम भी कर रही है, घर के काम भी कर रही है, लोगों के कमेंट्स को भी फेस कर रही है, चाहे कमेंट्स कैसे भी हो, बुरे भी होते अच्छे भी होते। अब जब आपने उसको यूट्यूब चैनल पे आने की परमिशन भी दी और आपने कहा कि नहीं भाई ठीक है, हमारा भी एक अच्छा इनकम हो रही है, लेकिन अंबर अगर अपने लिए कुछ लेती है तो यहाँ पे शाहज़ेब को बिल्कुल भी ऑब्जेक्शन नहीं करना चाहिए। देखें, अगर वो पूरा का पूरा पैसा मांग रही है शाहज़ेब से तो चलो फिर तो एक चीज़ है कि भाई तुम तो इतना कमाती हो, मेरी तो सिर्फ छोटी सी जॉब है, तुम अपने पैसों से ले लो, ये कह सकता है वो, ठीक है। लेकिन अगर वो ये कह रही है कि भाई मैं ये चीज़ बनवाना चाहती हूँ और चश्मे की जगह मैं लेंस लगाना चाहती हूँ, जो कि लेडीज़ लगाती हैं आजकल, और उसमें भी अच्छी क्वालिटी होती है, तो डेफिनेटली आँखों में लगाने का होता है तो 2 नंबर क्वालिटी तो नहीं लेगा ना। यहाँ पर जो शाहज़ेब ने एटीट्यूड शो किया, उस एटीट्यूड ने उसकी कंजूसी और चालाकी, मैं समझदारी नहीं कहूँगी, चालाकी कहूँगी,
کہ اپنے مفاد کے لیے آپ یوز کرو سب کو، اور جب وہ اپنے کسی کام کے لیے گئے تو آپ کا موڈ آف ہو گیا، اور موڈ آف ہو گیا اتنا کہ آپ نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ کیمرے کی لائٹس پڑ رہی ہیں، کیمرہ جب آف ہو جائے گا تو اس کے بعد میں بات کر لوں گا۔ عنبر کو چھوٹے چھوٹے کہتے ہیں نا، کیا کہتے ہیں وہ جو چھوٹے چھوٹے ہوٹلس کونے پہ کھلے ہوتے ہیں، اس ہوٹلوں میں لے جا کے کھانا کھلایا گیا، جبکہ اس کے اماں ابا تو ایسے ہوٹلز میں جاتے ہی نہیں، اور جیسا بھی یہ حیدرآباد کے وہ کسی بڑے سے بڑے ہوٹل میں جاتے ہیں، لیکن پھر بھی یہاں پہ اس نے جیسے تیسے گزر کیا اور کر بھی رہی ہے۔ لیکن یہاں دیکھنا یہ ہے کہ آپ کو ایک چیز سے اتنا فائدہ ہو رہا ہے، اور جب وہ اپنی ایک چیز کہہ رہی ہے تو وہاں آپ کو اتنا غصہ آ رہا ہے۔ یہ بھی کہہ سکتا ہے بندہ کہ یار یہ اپنے پیسوں سے بنواؤ، فضول خرچی بھی ہے نا تم اپنے پیسوں سے کرو، لیکن یہاں پر تو باقاعدہ بھائی لڑائی جھگڑوں کی بات آ رہی ہے، پھڈے ہو رہے ہیں، موڈ آف ہو رہا ہے، باقاعدہ جو ہے چڑھا جا رہا ہے اس سے۔ اچھا یہاں پہ شاہ زیب کو نہیں پتہ تھا یہ پرینک ہے، عنبر نے یہ پرینک نہیں کیا تھا کیونکہ انفیکٹ لینس تو اسے چاہیے، لیکن ہمیں یہ پتہ چل چکا ہے کہ یہ پرینک عنبر نے کیا تھا کہ ہاں آدھے پیسے میں تم سے لے رہی ہوں۔ کافی دفعہ عنبر نے یہ بتایا کہ میں جو ہوں اپنا ایکسپینڈیچر خود اٹھا سکتی ہوں، میں شاہ زیب کو پریشان نہیں کرتی۔ دیکھیے پریشانی کی کیا بات ہے، نارملی اگر کچھ ضرورت ہوگی تو وہ شاہ زیب سے ہی کہے گی، لیکن وہ شوہر وہی دے سکے گا جو وہ دے سکتا ہے، اور جتنا اس کا دل ہے، جتنا اس کی چاہت ہے، وہ اتنا دے سکتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ عنبر بھی کسی بہت بڑے لینڈ لارڈ گھر سے نہیں آئی، لیکن پھر بھی ان سے بیٹر ہے، وہ اپنے سارے کام کرتی ہے، وہیں حیدرآباد کی لائف اسٹائل میں ہی وہ مطلب ساری فیسلٹیز جو ہیں وہ اویل کر لیتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ اگر وہ بندی کام کر رہی ہے، اس بندی سے آپ کو کتنا فائدہ پہنچ رہا ہے۔ پھر یہ بات دیکھنے کی ہے کہ ان کی ساس جو ہے وہ بھی بہت پہنچی ہوئی ہے، جب کبھی چائے کا معاملہ ہوگا، کھانے پینے کا معاملہ ہوگا، وہ جو ہے نا جمپ مار کے آ جائیں گی، لیکن جہاں ان کو کہیں کچھ کام کرنا پڑ جائے، ایون کہ ابراہیم کے بھی اگر کبھی کام کرنا پڑ جائے تو وہ دم دبا کے بھاگ جاتی ہیں۔ یہ میں کہوں گی، کیونکہ دم دبا کے صرف جانور نہیں بھاگتا، بلی بھی دم دبا کے بھاگتی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پر دیکھا کیا گیا ہے کہ جتنا کوآپریٹ جو ہے ان کی اماں کے ہاں سے کیا گیا ہے نا، ان کی طرف سے بالکل پتھر کی ڈمی کی طرح یہ پروف کرتے ہیں اپنے آپ کو، ٹھیک ہے۔ ایک تو شاہ زیب صاحب نے ہر طریقے سے یوز کیا ہے، ٹھیک ہے بھائی، پیسہ بھی آ رہا ہے، یوٹیوب چینل بھی بن رہا ہے، پاپولیرٹی بھی مل رہی ہے، اماں کے نئے نئے کپڑے بھی نظر آ رہے ہیں کیمرے میں، ویسے تو نظر نہیں آ رہے تھے۔ یاد ہے کہ ان کی شادی کو تھوڑا سا ہی ٹائم ہوا تھا تو عنبر نے ایک مال میں جا کر 2-3 چیزیں کاسمیٹک کی لیں، جس پہ شاہ زیب کا فوراً موڈ آف ہو گیا، اور اس نے کہا یہ اتنی مہنگی چیزیں کیوں ہیں؟ تو یہاں پہ عنبر نے کہا کہ ہاں فیس پہ یوز کرتے ہیں اس لیے مہنگی ہے۔ اس کے فوراً بعد ایک ویڈیو میں یہ نظر آیا کہ بھائی ان کی نند کے لیے اس نے ایک برانڈڈ آؤٹ فٹ لیا ہے، جو کہ یلو کلر کا کافی ایکسپینسو تھا، وہ آئی تھنک 8,000 کا تو ہوگا وہ۔ اس کے بعد جو ہے شاہ زیب بڑے خوش، ان کی بہن بھی خوش اس آؤٹ فٹ کو دیکھ کے، جب یہ دعوت ہوئی تھی اس کے گھر میں، اس کی نند کے گھر میں۔ لیکن اس وقت تو شاہ زیب نے نہیں کہا کہ اتنا مہنگا آؤٹ فٹ کیوں لیا ہے، اور پھر اپنی بھی شاپنگ وہ مسلسل کرتا رہا ہے، تو وہ کس کے بیس پہ کرتا رہا ہے؟ اپنی بیس پہ۔ اپنی بیس پہ کہاں، وہ تو اس مال میں جا کے کہہ رہا تھا لگ رہا ہے دبئی میں آ گئے، جبکہ وہ حیدرآباد کا ہی کوئی مال تھا۔ تو سوچنے کی بات ہے کہ سارے فائدے اٹھائے جا رہے ہیں، مگر اپنی طرف سے ایک فائدہ بھی نہیں پہنچایا جا رہا، اور اگر کوئی بندہ اپنی انکم سے کچھ خرچ کرنا چاہ رہا ہے تو بھی آپ بیچ میں آ کے دیوار بن کے کھڑے ہو جاؤ، تو یہ تو بالکل ہی غلط چیز ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ آگے دیکھیے گا، یہ جو شادی کی ہے نا انہوں نے، یہاں پہ مجھے ابھی سے اور ابھی سے آگے بھی ان دونوں کی میوچل انڈرسٹینڈنگ، ان دونوں کا لائف اسٹائل کہیں سے میچ کرتا ہوا نہیں دکھ رہا۔ وہ الگ چیز ہے کہ ابراہیم جو ہے بچہ ہو گیا، وہ تو بچے کے خاطر تو رہنا پڑتا ہے ساتھ ساتھ، لیکن جیسے گڑی اور بظہر کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، ایک دوسرے سے وہ سمجھ کے چلتے ہیں، یہ سٹوری جو ہے نا شاہ زیب اور عنبر کیا نہیں ہے، کیونکہ شاہ زیب کافی کہتے ہیں نا کہ سائڈ پہ رہنے والے لوگ ہیں، اور کافی سمجھداری سے چلنے والے لوگ ہیں کہ ہمارا ایک پیسہ بھی خرچ نہ ہو جائے، ٹھیک ہے، اور ہماری طرف سے کسی کو فائدہ نہ پہنچ جائے، بس ہم فائدہ اٹھاتے رہیں۔ تو یہ اس قسم کی باتیں، اور اس مووی میں یہ بھی پتہ چل چکا ہے کہ ایک پھوٹی کوڑی یہ عنبر کو نہیں دیتا ہے، جو بھی عنبر کر رہی ہے نا اپنی ویڈیو کی بیس پہ ہی کر رہی ہے۔ تو جناب انالیسس تھے آج کی ویڈیو کے، اور لاسٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کا مائنڈ کیا کہتا ہے اس ویڈیو کے بارے میں۔ اور جاتے جاتے میں یہی کہوں گی، اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن۔ رمضان ہے اور کھٹی چیزیں کھا رہے ہیں، گلا خراب ہو رہا ہے، اس لیے آپ سے معذرت خواہوں۔ آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔